अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, मुल्क में एहतजाज, धरने और जलसे जुलूस की सियासत का मौसम उरूज पर है। पकड़ धकड़, मुकदमे, गिरफ्तारियां और छापे मार कार्रवाइयों की आंधियां भी पीक पर हैं। हुकूमत गिराने, बनाने और टेक्नोक्रेट सेटअप समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट बनाए जाने के दावे, पेशन गोइयां और मुतालबे जोरों पर हैं। महंगाई का जंग बेकाबू है, बिजली का बहरान अवाम को तिगनी का नाच नचा रहा है। अदलिया और रियासती इदारे आमने सामने हैं। दहशतगर्दी का नासूर फन फैलाए खड़ा है और अमरीका में पाकिस्तान मुखालिफ बिल पेश किए जा रहे हैं। हमारे हुक्मरानों की सारी तवज्जो अवाम से ज़्यादा टैक्स इकट्ठा करने, IMF से कर्ज लेने और अपोजिशन को जेल की सलाखों के पीछे रखने पर मरकूज है। जहां तक रही अपोजिशन, तो वो 8 फरवरी से लेकर आज तक अपना मैंडेट वापस लेने और फॉर्म 45, फॉर्म 47 की घुमन घेरियों में फंसी हुई है। अवाम इंसाफ के लिए अदालतों के चक्कर काट रहे हैं। 20 लाख के करीब केसेस अदालतों में ज़ेरे इल्तिवा हैं और आलमी इंसाफ की रैंकिंग में हमारा निज़ाम अदल 130वें नंबर पर है और हमारी अदालतों को सियासी मुकदमात सुनने के अलावा फुर्सत ही नहीं है। रियासती इदारे मुल्की मईशत बेहतर करने के लिए SIFC के तहत सरमायाकारी लाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसके लिए मुल्क में अमन लाना ज़रूरी है और अमन लाने के लिए ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम नागुज़ीर है। मगर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर बाशगाफ अल्फाज में ऑपरेशन ना करने का बयान देते नजर आते हैं। ऐलान करता हूँ कि इस सूबे में ऑपरेशन नहीं होने देंगे। कुर्बानी देना हमारे खून में है, हम फिर भी कुर्बानी देंगे इस मुल्क के लिए, लेकिन अपने फैसले हम खुद करेंगे। हमारे फैसले कोई और नहीं करेगा। हुकूमत रियासती इदारों के साथ खड़ी हर कीमत पर ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम करना चाहती है। इसीलिए वफाकी वजीर मुसद्दिक मलिक ने आज मीडिया से बात करते हुए कहा कि आप ऑपरेशन नहीं करना चाहते तो क्या चाहते हैं? क्या मुल्क में दहशतगर्दी चाहते हैं? कि दहशतगर्दी को खत्म करें। आप कहते हैं ऑपरेशन नहीं होने देंगे। ऑपरेशन नहीं होने देंगे तो क्या होने देंगे? उस चीज का नाम क्या है? क्योंकि जब आप कहेंगे ऑपरेशन नहीं होने देंगे और कुछ नहीं बताएंगे कि क्या होने देंगे, तो फिर दहशतगर्दी होने देंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कल तक फौज मुखालिफ बयानिए पर अपनी सियासत जिंदा रखे हुए थी, वो आज बयानिया बदलते हुए हुकूमत मुखालिफ बयानबाजी कर रही है और ये दावा भी करती नजर आती है कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फौज और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक दूसरे के खिलाफ खड़ा करना चाहती है। खान ने ये पैगाम भेजा, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग ये चाहते हैं कि फौज और PTI आपस में आमने सामने हो जाएं। ये फसाद करवाना चाहते हैं, ये फौज के साथ PTI की लड़ाई कराना चाहते हैं। ये PTI हुकूमत, शहबाज शरीफ हुकूमत, इनके तो छक्के छुट गए, ये डूब गई है। यही वजह है कि इन्होंने फौज को आगे धकेल दिया अवाम के सामने, PTI के सामने। नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानिए मज़ाहमत और मुफाहिमत में एक मरतबा फिर ट्विस्ट आया है और दूसरी जानिब बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज़्यादा से ज़्यादा अरसा जेल में रखने और पार्टी पर पाबंदी लगाने वाली नून लीगी हुकूमत भी अपनी जारहाना रवैये से 2 कदम पीछे हटती नजर आती है। आर्टिकल 6 लगाने और पार्टी को बैन करने वाली बात तो भुलाने के बाद आप नून लीग हुकूमत के वफाकी वजीर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की दावत देते नजर आते हैं। सवाल मैं आपसे ये पूछता हूं कि ये बहरूपिये हैं या पागल हैं? किसी बात पे पैर लगा के खड़े ही तो हो तो बात आगे चले, मगर मकसद जब सिर्फ मुल्क को बर्बाद करना हो, मकसद बात करना ना हो, बर्बाद करना हो, तो फिर आप हमें बताइए कि हम क्या करें। खुशैन बात यह है कि सियासी क़ुव्वतें बज़ाहिर एक कदम पीछे हटती दिखाई देती हैं, क्योंकि इस वक्त मुल्क के जो हालात हैं, सभी स्टेक होल्डर्स और सियासी जमातों को ग्रैंड डायलॉग के लिए एक पेज पर आने की ज़रूरत है। अगर एक भी पार्टी या इदारा एक पेज पर नहीं आता तो मुल्क में अमन और सरमायाकारी लाकर मईशत मजबूत करना जुए शीर लाने के मुतरादिफ है। अगर मुल्की तरक्की ज़रूरी है तो सभी स्टेक होल्डर्स का एक पेज पर आना भी ज़रूरी है, मगर सवाल ये है कि मुज़ाकरात के बयान और अमली तौर पर मुल्की मुफाद के लिए एक पेज पर आने के लिए कोई जीदगी भी दिखाएगा या फिर नहीं। इस पर बात करेंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है साबिक वफाकी वजीर खुर्रम दस्तगीर साहब ने। बहुत शुक्रिया खुर्रम साहब, आपने वक्त निकाला। पहले तो ये फरमाइएगा कि एक अरसे से गवर्नमेंट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात की बात तो कर रही है। आज भी मुसद्दिक मलिक साहब की अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस देखें तो उसमें उन्होंने एक बार फिर कहा है कि बात करने में कोई मसला नहीं है, लेकिन उनका मुतालबा भी दूसरी जानिब बजा है कि एक तरफ तो गवर्नमेंट बात करने की पेशकश करती है तो दूसरी जानिब हमारे लोगों को अंदर करी जा रही है, चाहे वो डिजिटल के लोग हैं या दूसरे कारकुनान हैं। तो ये कैसे बनेगी बात? इजहार राय की आज़ादी, दूसरों की इज्जत को पामाल करने की आज़ादी नहीं। तो लिहाजा ऐसे लोग जो ऐसे कामों में मुलव्वस हैं, जिसकी बड़ी एक कभी मिसाल हमारी बहन जो वज़ीर इत्तलात है पंजाब में, उनके साथ जो वीडियो उनकी रिलीज की गई, और जब इस तरह की कभी हरकतें होंगी तो फिर कानून हरकत में आएगा। तो लिहाजा उनका ये कहना है कि किसी को पकड़ा जा रहा है, ये दुरुस्त नहीं है। लेकिन जब इस तरह के वाक़यात होंगे और तवातर से हो रहे हैं तो लिहाजा कानून हरकत में आता है। हमें जो उनसे गुफ्तगू है, मैंने आपके प्रोग्राम में गालिबन पहले भी कहा, मैं दोहरा देता हूँ कि पार्लियामान में अवाम के मसाइल हल करने के लिए हम 24 घंटे बात करने के लिए तैयार हैं। 11 साल से उनकी खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है। अगर उनके पास कोई फार्मूला है जिसके जरिए दहशतगर्दी से निपटा जाता है तो हम तैयार हैं। अगर महंगाई के बारे में उनकी कोई सोच ऐसी है जिससे अवाम का भला हो सकता है तो हम तैयार हैं। अगर जमहूरियत को तक़वियत देने के लिए, इंतखाबात को बेहतर करने के लिए कोई तजावीज़ हैं, कोई कानून साजी करनी है तो हम उनकी कानून साजी पर बड़ी संजीदगी से गौर करेंगे। लेकिन अगर उनका जो एक ही रागनी है कि पानी चेयरमैन को आज़ादी के लिए कोई NRO दिया जाए, तो ये सौदेबाजी तो हम नहीं करेंगे। अच्छा, मैं NRO पे भी सवाल करना चाहूँगी, लेकिन आई पर्सनली फील लाइक कि ये कंडेम करना चाहिए जो डीप फेक वीडियो अज़मा बुखारी साहिबा की सर्कुलेट कर रही है इस वक्त ट्विटर पर और दीगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर। बीइंग अ फीमेल, ये एक इंतहाई शर्मनाक वाक़या हुआ है और इसकी तहकीकात भी होनी चाहिए। जिन लोगों ने ये किया है उस तक पहुंचना भी चाहिए ताकि कल को कोई भी खातून हमारे इस मुआशरे में इतना अनसेफ फील ना करे या इस तरह के मामला उसके साथ ना हो। और मुझे हैरत उन लोगों पर होती है कि जो बग़ैर तस्दीक किए उसको रीट्वीट पे रीट्वीट किए जा रहे हैं और किसी की इज्जत जो है उसके खिलाफ पूरा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। तो ये तो कंडेम जी यही लोग जो जिन्होंने ये वीडियो रिलीज की है, इससे पहले हमारी एक और बहुत मोअज़्ज़ज़ बहन है आसमा शराजी साहिबा, उनके साथ अभी हालिया वाक़या हुआ है। और मैं आपके नाज़रीन को याद करा दूं कि 2020 में जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी तो ख़वातीन सहाफ़ियों को और एंकर्स का एक पूरा ग्रुप जाकर उस वक्त कौमी असम्बली की इंसानी हकूक़ की कमेटी के सामने पेश हुआ था। इसमें कोई जमात का इस्तिस्ना नहीं है। किसी भी जमात के कारकुन ये करेंगे तो उन पर होना चाहिए। एग्जैक्टली। लेकिन कमिंग बैक टू द टॉपिक, अलीमा खान साहिबा की गुफ्तगू भी आपकी नज़र से गुजरी होगी। ये बयान देना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो इंस्टीट्यूट है उसको लड़वाने की कोशिश की जा रही है नून लीग और पीपल्स पार्टी की तरफ से, आप समझते हैं कि आप लोग ये कोशिश कर रहे हैं या ये उनकी आपस की पुरानी रंजिश है? जी, मेरी तो गुजारिश है कि तहरीक इंसाफ की जो है ना वो उनका ओपिनियन ऑफ द डे होता है, चंद घंटे के लिए एक राय का इज़हार किया जाता है। ये वो जमात है जिसने 1 साल पाकिस्तान के नौजवानों को गुमराह किया कि क्या हम गुलाम हैं, क्या हम एब्सोल्युटली नॉट। और फिर जब वही अमेरिकी हुकूमत ने उनके हक में अगर कोई बात की तो इन्होंने शादियाने बजाने शुरू कर दी। और जब वो अमेरिकी कांग्रेस जो इस वक्त इसराइल की सबसे बड़ी हमायती है, फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी में मुआवनत का किरदार अदा कर रही है, जब वो इनके हक में करारदाद देती है तो ये शादियाने बजाने शुरू कर देते हैं। इसी तरह ये वही जमात है जिन्होंने उस वक्त की चीफ अवामी स्टाफ को कहा था कि ये हमारे बाप, और पहले बाप थे फिर जानवर हो गए, अब फिर गालिबन बाप की तरफ जा रहे हैं। लिहाजा इनकी तो किसी बात पर यकीन नहीं किया जा सकता। आप समझते हैं ये जो हवाएं बदली सी हैं, कहीं वो नर्म गोशा रख रहे हैं अब एस्टेब्लिशमेंट के लिए? कि कोई हवाएं नहीं बदली, ये सिर्फ शोशे छोड़े जाते हैं। और इसलिए ये पाकिस्तान में जो मुख्तलिफ ताकत के मराकज़ हैं उनमें एक का ये इजाफा हुआ है कि तहरीक इंसाफ जो एक यूनिक जमात है जिसको बैरून मुल्क से लाखों डॉलर हर महीने अवेलेबल हैं इस गलीज प्रोपेगेंडा के लिए और अपनी मर्जी के जो ट्रेंड्स हैं उनको चलाने के लिए,
ज़्यादा वो हर रोज नई बात करते हैं, दिसंबर में इंतखाबात हो जाएंगे, चीफ जस्टिस के चेंज होने से ये हो जाएगा। हालांकि इन किसी भी चीज की कोई बुनियादी तौर पे और ग्रास रूट्स पे ठीक। कोई हकीकत मौजूद नहीं। अच्छा, ये भी फरमाएगा खुर्रम मुस्तंगिर साहब, ज़ाहिर है कि आप भी गवर्नमेंट का हिस्सा रहे हुए हैं और आपकी जमात इस वक्त जो है वो गवर्नमेंट में मौजूद है। अता तारा साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, आर्टिकल 6 की बात की जाती है, पार्टी पर पाबंदी की बात की जाती है, बैन लगाने की बात की जाती है, तो ऐसा एक तासुर मैं आपको एज ए जर्नलिस्ट बता रही हूँ कि आया है कि शायद कुछ घंटों के बाद ये सारी सूरत हाल पर अमल हो जाएगा, मगर काफ़ी दिन गुजर गए, अभी तक कुछ ऐसा एक्शन प्लान सामने नहीं आया है। अता तारा साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी इतने जज्बात में आकर, आप समझते हैं कि सिर्फ बातें ही हैं, नून लीग बैकफुट पे चली गई है? मैं तो ये मशवरा वज़ीर-ए-आज़म को दे भी चुका हूँ और फिर बड़े अदब से दूंगा कि सिर्फ उन्हीं इक़दामात का ऐलान किया जाए जो आप ले चुके। अच्छा। और ख़ास तौर पे जो बैन करने की बात थी उसको मैंने तो पब्लिकली मैंने कहा मैं इससे डिसएग्री करता हूँ, लेकिन आर्टिकल 6 की प्रोसिक्यूशन तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले में वाज़ेह तौर पर लिखी हुई है, तो लिहाजा उसमें तो कोई अमर मानी नहीं है। अनदर क्वेश्चन दस्तगीर साहब, इमरान खान साहब का अगर आप थोड़ा से पहले का ही बयान है कि उन्होंने जब कहा था कि जेल में गुफ्तगू की थी सहाफ़ियों से, तो उन्होंने कहा था अगर मैंने मुज़ाकरात किए गवर्नमेंट के साथ तो ये गवर्नमेंट चली जाएगी। फिर पीटीआई के लोग ये शायद कैलकुलेट कर रहे हैं कि एक जो है तब्दीली सुप्रीम कोर्ट में आने वाली है और उसके बाद दिसंबर में हमारी गवर्नमेंट आ जाएगी। आप समझते हैं कि जिन पे वो तकिया किए हुए हैं, मैं चलें ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर लेती हूँ, वो वाकई उनके ही निकलेंगे? देखिए ना, ये यहाँ फिर आइन कहाँ गया, कानून कहाँ गया, कानून की अमलदारी कहाँ गई? अगर हमने तकियों पर ही इन्हिसार करना है कि कौन किसका किस पर तकिया है, तो ये मामला तो पाकिस्तान को अगर हमें चलाना है तो बिल आखिर आइन और कानून पर चलाना है। तो मेरी ये तवक्को है कि नए चीफ जस्टिस जो हैं वो भी आइन के उतने ही बड़े मुहाफिज होंगे जितने काजी साहिब ईसा हैं, और मामलात को ठहराव से और धीरज से लेकर चलेंगे। और ये जो उनका ये ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट सब कुछ कर सकता है, सुप्रीम कोर्ट ने 2022 में भी जो 63A का फैसला किया था और अभी जब नशिस्तों का फैसला किया है, मेरी बड़े अदब से मेरी राय ये है कि उन्होंने आइन को रोंद कर गुजरे हैं, लेकिन ये हर रोज नहीं हो सकता। और खासतौर पर जहाँ हुकूमत की इस्तेहकाम है, और हुकूमत का इस्तेहकाम इस वक्त पाकिस्तान के मुआशी इस्तेहकाम से जुड़ा हुआ है। जिस मुल्क में मुस्तकिल इंतशार रहे वो सही मानों में मुआशी तौर पर तरक्की नहीं कर सकता। तो लिहाजा ये सारे मामलात जो हैं वो तमाम इदारों के सामने हैं और उसी के मुताबिक फैसले होंगे। तो ये आज की खुशफहमी या आज का प्रोपेगेंडा जो है, हमें उस पर ज़्यादा कान नहीं धरने चाहिए। अच्छा, मैं दो सवाल हैं, मैं चाहूँगी कि मैं दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों पूछ लूँ आपसे। एक तो मुझे बताएं कि अली अमीन गंडापुर साहब का ये कहना कि इदारे न्यूट्रल हो जाएं, इमरान खान साहब का भी ये बयान कि जी आप न्यूट्रल हो जाएं, इदारे न्यूट्रल नहीं है क्या? ये इदारे न्यूट्रल हैं और इमरान खान साहब का तो तारीखी बयान है कि जानवर न्यूट्रल होता है। तो लिहाजा मैं इसलिए कहता हूँ ना जी, इनकी किसी बात पर यकीन नहीं किया जा सकता कि एक तरफ कहते हैं कि जी न्यूट्रल हो जाएं, फिर खुद ऑन रिकॉर्ड हैं कि जानवर न्यूट्रल होता है। और खासतौर पे वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जो इस वक्त पूरी तहरीक इंसाफ में सबसे ज्यादा जिम्मेदार पोजीशन पर फाइज हैं कि करोड़ों पाकिस्तानी हमारे भाइयों और बहनों की गवर्नेंस की जिम्मेदारी उनके कांधों पर है। उनके बयानात तो तशद्दुद को और गैर आईनी अमल को और बगावत को हवा देते हैं। हर बयान उनका बस उनका ये कहना है कि जो ऑपरेशन नहीं होगा, तो ये उनका फैसला नहीं है, ये वाकई हुकूमत का फैसला है कि ऑपरेशन होगा। और जो इलाका सबसे ज्यादा दहशतगर्दी से मुतासर हो रहा है, जहां हमारे फौजियों की और हमारे शहरी भाइयों और बहनों की जाने जा रही हैं, वो कहते हैं वहां ऑपरेशन नहीं होगा। तो लिहाजा ये जो गैर जिम्मेदारी है और उनकी जो गुफ्तगू है, मैं फिर कहूँगा हमें उस पर ज्यादा तवज्जो नहीं देनी चाहिए। जो बुनियादी मामलात हैं उन पर हुकूमत जो है शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में अपना काम कर रही है और करती रहे। मैं आपसे एक अवामी सवाल करना चाह रही हूँ आखिर में, वो IPP से मुताल्लिक है। आप समझते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है कि आप लोगों ने भी एक अरसा गवर्नमेंट की और आपको पता है कि IPPs के खाते में अवाम का कितना पैसा जा रहा है, उसका हासिल वसूल है या नहीं है, ये आप मुझसे बेहतर जानते हैं। आप समझते हैं कि टाइम आ गया है कि गवर्नमेंट जो है कुछ ऐसे इक़दामात करे कि IPP को खैरबाद कह दे या कुछ शराइत को चेंज कर लिया जाए? क्या ये पॉसिबिलिटी भी है?
जी, पहली बात तो मैं ये मशवरा दे चुका हूँ, लिहाजा उसको दोहरा देता हूँ हुकूमत को कि IBPs के तमाम मामलात को शफाफियत से कौम के सामने पार्लियामान में रख दिया। अब उसका वक्त आ गया, खुलकर बताया जाए कि किसको कितनी पेमेंट हुई है और किसका किस पर कॉन्ट्रैक्ट हुआ था। एक तो शफाफियत आनी चाहिए, नंबर 1। दूसरा ये है कि जो उनसे जो मामलात को दुरुस्त करने में रुकावट जो है वो फेडरल गवर्नमेंट की सॉवरन गारंटीज हैं, जो 1993-94 में भी दी गई, 2005 की पॉलिसी में भी दी गई और फिर 2015 की जो पॉलिसी थी उसके बाद भी दी। तो लिहाजा उनका जो हल है वो सिर्फ पार्लियामान के जरिए कानून साजी है कि कोई ऐसी शर्त मुकर्रर की जाए वक्त की कि जिनकी जो गालिब हिस्सा है उनके कर्जे का वो अब अदा हो चुका है, तो उनके साथ हुकूमत जो है वो नए मामला तय कर सकती है, लेकिन उसके लिए पार्लियामान में कानून साजी चाहिए और ये कानून साजी अगरचे पेचीदा होगी लेकिन बिल्कुल मुमकिन। आपने ये मिनिस्ट्री भी देखी है, आवाम के लिए इस इक़दाम के बाद कोई रिलीफ हो सकता है? जी, आवाम के लिए सबसे बड़ा रिलीफ ये है, 2 रिलीफ हैं, जो कि एक रिलीफ तो ये है कि बिजली के बिलों से जितने भी जो इस वक्त गैर उनके ऊपर टैक्सेस ठोसे गए हैं बहुत सारे, वो हटा लिए जाएं। मुख्तलिफ इदारे जो हैं वो अपने टैक्सेस खुद वसूल करें, नंबर 1। एक तो बात ये है। दूसरा ये है कि कम अज़ कम जो AIPPs की जो पेमेंट्स हैं उनमें से तकरीबन 2/3 हिस्सा या गालिबन या उससे कम जो है वो सरकारी इदारों का है, तो उनकी जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जो उनको गारंटी किया गया है उसको हुकूमत, चूंकि उनके अपने इदारे हैं तो लिहाजा उनके साथ तो फौरी तौर पर ये एग्रीमेंट हो सकता है और जिसका मैंने कहा पार्लियामान में कानून साजी भी हो सकती है कि जो गवर्नमेंट के इदारे हैं उनको वो जो कैपेसिटी पेमेंट्स है वो नहीं की जाएंगी, तो उनके जरिए वहाँ कुछ कमी आ सकती है। तीसरा जो काम है जो फौरी तौर पर नहीं हो सकता लेकिन उसकी जरूरत है कि हुकूमत ये अनाउंस करे कि जो लार्ज स्केल सोलर प्रोजेक्ट्स हैं उनको वो लेकर आ रहे हैं, और साथ ही जुड़ा हुआ है कि इंशाल्लाह जो इस वक्त दियामीर भाषा और मोहम्मद डैम है, दूसरे डैम है, दासू डैम है, उनको फौरी तौर पर उनकी डेट्स हैं 2027 में मुकम्मल करके ये जो तमाम IPPs हैं इनसे हम वक्त के साथ साथ इस बात का ऐलान कर दें कि किसी का कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू नहीं होगा और फिर ज़ाहिर है वो कैपेसिटी पेमेंट से हमारी जान इंशाल्लाह अगले 3 से 4 साल में वैसे ही छूट जाएगी। तो फिर हम 3 से 4 साल के बाद, मेरी ये तवक्को है, आज हम 2024 में, 2027-28 में इंशाल्लाह अगर हुकूमत अपनी मुस्तैदी से काम करे तो पाकिस्तान के अवाम को बिजली के बिलों में वाज़ेह रिलीफ दिया जा सकता है। बहुत शुक्रिया खुर्रम दस्तगीर साहब, आपने अपना कीमती वक्त जो है वो निकाला। एक ब्रेक लेते हैं। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है फवाद चौधरी साहब ने। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, आपने वक्त निकाला। आप मुझे बताइएगा कि मुसद्दिक मलिक साहब ने आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें एक मरतबा फिर दावत दी है मुज़ाकरात की। गवर्नमेंट को रियलाइजेशन हो गई है या घुटनों के बल आ गई, क्या कहेंगे इसे? देखिए, पहली बात तो ये है फरवा, मसला ये आ रहा है कि हर वजीर एक डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू लेके आता है, जिसकी वजह से पता नहीं चलता कि किस मिनिस्टर का जो व्यू है वो एक्चुअली हुकूमत का व्यू है। आपने इंफॉर्मेशन मिनिस्टर की बात सुनी, वो अलहदा बात कर रहे हैं, आप राना सनाउल्लाह को सुनते हैं, आजम तारड़ साहब को सुनते हैं, मतलब किसी वजीर की बात दूसरे से नहीं मिलती। नॉनदलेस आई थिंक मुसद्दिक मलिक जो हैं वो एक ही इज अ वेरी, आई वुड से कि इस गवर्नमेंट में बड़े एक पढ़े लिखे आदमी है और उनकी सोच जो है वो देखो ना, पॉलिटिकल पार्टीज क्या करती हैं, बातचीत करती हैं आपस में। हम लोग कोई बंदूकें उठा के तो नहीं एक दूसरे से जो है वो निपट सकते, तो बातचीत ही होनी चाहिए। तो जो अप्रोच है मुसद्दिक मलिक साहब की, नॉट विद स्टैंडिंग, मेरा नहीं ख्याल कि गवर्नमेंट की ये सोच है, क्योंकि देखिए ना फिर सवाल ये पैदा होता है कि आप बैन करके बातचीत करेंगे या बातचीत करके बैन करेंगे, क्योंकि उसके ऊपर कोई पता ही नहीं किसी का क्या है। बट नॉनदलेस आई थिंक PTI को तो चाहिए कि जो भी बातचीत की इस तरह की गुफ्तगू करता है, बातचीत की जो भी बात करता है,
اس کو ویلکم کرنا چاہیے. اور مسائل ہمیں پاکستان کو نارمل کرنا ہے, تو نارمل ہونے کے لیے تو بات چیت چاہیے نا. لیکن ان کی طرف سے اگر آپ بات سنیں تو وہ کہتے ہیں کہ شاید پارٹی کو بین کرنا یا ان لوگوں کو جو اسٹیٹ کے خلاف ہے ان کے خلاف کارروائیاں کرنا نارملائزیشن ہے. اچھا ایک اور سوال فواد صاحب, چونکہ آپ گورنمنٹ میں رہے تھے پاکستان تحریک انصاف کے دور میں, رانا ثناء اللہ صاحب کا بیان آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ وہ جو ایک پیج پہ تھے باجوہ صاحب کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ بالخصوص عمران خان صاحب, وہ اختلاف اس لیے بڑھ گیا تھا کہ عمران خان صاحب کی خواہش تھی کہ جو اپوزیشن ہے اس کو پھانسی لگا دی جائے. یہ اس بات میں کوئی صداقت ہے؟ کوئی ایسی بات نہیں ہے. وہ تو دیکھیں نا, بات یہ ہے کہ سارے جو کرپشن کیسز تھے پیپلز پارٹی کے اوپر یا نون لیگ کے اوپر, ہم نے تو پی ٹی آئی نے تو کوئی بھی کیس نہیں بنایا. ایک کیس بتا دیں, یہ بعد میں میرا خیال ہے کوئی ایک آدھ کیس بنا, اور رانا صاحب وغیرہ کا جو بنا وہ تو صحیح تھا. ادروائز کوئی پھانسی والا کیس ہی کوئی نہیں تھا. اگر کوئی پھانسی لگانی ہوتی تو کوئی پھانسی والے کیس تو بنتے نا. لیکن اگر ان کی فواد صاحب تقریریں اٹھا کے دیکھیں, وہ چائنیز ماڈل پہ بڑا ایمفیسس کرتے تھے خان صاحب, یا کرپشن کے اوپر سزاؤں کو بڑا پسند کرتے تھے, پھر اے سی بند کرنا, ٹی وی بند کرنا, یہ تو ان کے رویے سے لگتا تھا جیسے اپوزیشن شدید ناپسند ہے. کیا تو نہیں نا, الٹا آ کے دیکھیں نا. نہیں کیا کرتے, پھانسی میں لٹکا دیتے. نہیں بیسکلی تو دیکھیں نا, انہوں نے یہ کہا کہ اے سی اتار دیں. واپس آ کے گورنمنٹ نے یہ کیا کیا, عمران خان نے یہ فیصلہ کیا کہ بیسکلی بات ہو رہی تھی کانٹیکسٹ میں, بات ہو رہی ہوتی ہے. ایک لائن اٹھا کے آپ کوئی بھی بات کر دیں کورٹ نہیں ہوتی. بات ہو رہی تھی کہ عام آدمی کو جو فیسلٹیز اویلیبل نہیں ہے تو باہر دوسرے لوگوں کو کیوں ہوں. آ کے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے اب اس وقت تمام قیدیوں کو بی کلاس کی سہولتیں اویلیبل ہیں. ہر قیدی کے پاس اپنا ٹی وی ہے, ہر قیدی کے پاس جو ہے وہ گدا ہے, ہر قیدی جو ہے وہ اس کو یہ کھانے کی سہولت ہے اگر وہ اپنا بنوانا چاہے. تو انہوں نے تو بیسکلی تو برابری کی بات کر رہے تھے نا, تو وہ انہوں نے کر دی. اچھا یہ جو مطالبہ خان صاحب کی طرف سے آیا ہے کہ نیوٹرل ہو جائے انسٹیٹیوشن کو کہا ہے, اور پھر علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی کہا ہے کہ جی آپ نیوٹرل ہو جائیں, آپ کو کیا لگتا ہے نیوٹرل نہیں ہے؟ اوبیسلی پاکستان کے اندر ریئلٹیز ہیں جو آپ کو بھی پتا ہے, پاکستان میں ہر شہری کو پتا ہے. سو دیکھیں اصول کیا ہے. اصول یہ ہے کہ پاکستان میں آئین ایک ایسی متفقہ دستاویز ہے جس کے اوپر سب لوگوں نے اعتماد کرنا ہے اور اسی کے مطابق آگے بڑھنا. ابھی پاکستان کے اندر آئین کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا, اور اس میں ہم نے سب نے کوشش کرنی ہے کہ اپنے ڈفرینسز کم کریں, اینڈ وی آل شوڈ گو بیک ٹو کانسٹیٹیوشن. لیکن لیٹس ٹاک ود سم سینس. باجوہ صاحب بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, ایوری بڈی نوز دا اسٹوری, بٹ وی نیڈ سم, وہ جسے کہتے ہیں نا ایویڈنس بھی چاہیے ہوتے ہیں, ایسے ہوا میں تیر نہیں نہ مارنے چاہیے. مجھے بتائیں فواد صاحب, باجوہ صاحب جب جا رہے تھے, آپ کو وہ تقریر یاد ہے جب انہوں نے کہا تھا کہ ہم نیوٹرل ہو گئے, 70 سال سے مداخلت کر رہی تھی فوج پالیٹکس میں, اب ہم نے فیصلہ کر لیا کہ ہم نے نہیں کرنی. اب اس کے بعد بھی اگر یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ بیساکھیوں پر کھڑی ہے, گورنمنٹ سے پوچھیں وہ کہتے ہیں جی ہم تو آئے نہیں ہیں ان کے سہارے پہ, پیپلز پارٹی ویسے ہی خاموش ہے, تو یہ کون پریزنٹ کرا یا یہ ایویڈنس کون پیش کرے گا کہ نہیں بھئی آپ کے پیچھے تو اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے؟ یہ تو بہت بڑی اسٹیٹمنٹ ہے نا کہ آپ نیوٹرل ہو جائیں. کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں ہے, ہر بندے کو پتہ نہیں, صرف میرا خیال آپ ہی کو نہیں پتہ چل رہا, باقی تو پوری دنیا کو پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ساتھ دیا ہے حکومت کا, اور شہباز شریف اسی وجہ سے وزیر اعظم ہے 18 سیٹوں کے ساتھ, ورنہ وہ وزیر اعظم کیسے بن سکتے. دیکھیں ایشو یہ ہے, آپ کو لگتا ہے کہ حکومت کا, فواد صاحب آپ کو لگتا ہے اگر ساتھ دیا ہے تو پھر ساتھ چھوڑا بھی جا سکتا ہے ان کی طرف سے؟ ساتھ چھوڑا جا سکتا ہے. پاکستان کی ہسٹری میں 50 دفعہ یہ ہوا ہے کہ ساتھ تھے پھر ساتھ نہیں رہے. ہمارے ایک پیج پہ ہوتے ہیں پھر ایک پیج پہ نہیں ہوتے. یہ ہو رہا ہے نا, ان کا ساتھ چھوڑ کے کہاں جائیں گے؟ سسٹم کو اسٹیبلٹی کی ضرورت ہے. میرے خیال کے اندر تو صرف اسٹیبلشمنٹ کا بھی رول اس سارے معاملے میں جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے, اور آئی ایم ویری, میں تو سمجھتا ہوں کہ گرینڈ پولیٹیکل ڈائیلاگ کی بات ہونی چاہیے جس میں سیاسی جماعتیں بھی شامل ہوں. دیکھیں نا 52-53 سے پاکستان میں ایک سسٹم چلا آ رہا ہے جس میں ہم ایک دنیا کی جنگیں لڑ رہے تھے, ویتنام وار ہو گئی, کورین ہو گئی, پھر افغان وارز آ گئی, پھر اسامہ بن لادن, اب سوویت یونین ختم ہو گیا ہے. اب دیکھیں اب ہم نے سیکیورٹی اسٹیٹ سے ہٹ کے ایک, پہلے کیا ہو رہا تھا کہ فوج ہی پاکستان کو پیسے کما کے دے رہی تھی. تو جو ہم کہتے تھے نا کہ یہ فوج کو خرچہ کر رہی ہے, یہ کر رہی ہے, کمائی وہ رہے تھے تو انہوں نے کرنا تھا. اب پرابلم یہ آ گئی ہے کہ یہ نئی جو بدلتی ہوئی سیکیورٹی سچویشن ہے اس میں پاکستان کو اپنی اکانومی خود بلڈ کرنی ہے.
اور اس بلڈ کرنے کے لیے آپ کو نارمل ملک بننا پڑے گا، اور ظاہر ہے کہ اس نارمل ملک بننے کے لیے آپ کو ڈیموکریسی لانی پڑے گی، کیونکہ عوام الٹیمیٹ تو عوام نے فیصلہ کرنا ہے نا۔ تو اس وقت جو بدلتی صورتحال ہے ایک عالمی تناظر میں، ہم سب لوگ نا بیسیکلی دیکھو اپنے فیصلے کرنے میں آزاد نہیں ہوتے۔ We are prisoners of geography, we are prisoners of circumstances۔ اب ہم ملک جو ہیں ان کی جیوگرافی طے کرتی ہے کہ ان کی کیا جو ہے وہ آگے ان کی کیا ہوگی، آگے بڑھوتری کیا ہوگی، ترقی کیا ہوگی۔ ہماری جیوگرافی اب جو ہے نا ہماری ڈیمانڈ، ہمارا ریلائنس ملٹری کے اوپر ہماری جیوگرافی کی ڈیمانڈ تھی۔ اب آ کے یہ جیوگرافی چینج ہو گئی ہے یو ایس ایس آر کے میلٹ ڈاؤن ہونے کی وجہ سے۔ سو ہماری اب ڈیمانڈ جو ہے وہ بدل گئی ہے، اینڈ ناؤ پاکستان کو ایک نارمل ڈیموکریسی بننا پڑے گا۔ اور جو پاکستان کے اندر ایک یوتھ بلج آیا ہے، میں ابھی کسی سے پوچھ رہا تھا تو وہ کہہ رہا تھا کہ 1.5 کروڑ نیا ووٹر جو ہے وہ ایڈ ہو رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے 18 سال کا بچہ 1.5 کروڑ اس ووٹ بینک میں آ۔ تو مجھے آپ بتائیے کہ اتنے بڑے یوتھ بلج کے ساتھ، جیوگرافی کی تبدیلی کے ساتھ ہم نے بھی تو خود کو ڈھالنا ہے نا۔ اگر ہم خود کو نہیں ڈھالیں گے تو ظاہر ہے مسائل بڑھیں گے۔ اچھا، لیکن ٹھیک ہے، آئی اگری ٹو سم ایکسٹینٹ، کیونکہ ظاہر ہے کہ ہم نے اگر ڈیموکریسی کو پالنا ہے تو اس کے لیے پھر ہمیں وہ والی قربانیاں دینی پڑیں گی جو اکثر جگہ پر ڈیمانڈ کی جاتی ہیں، ہوتی نہیں ہیں۔ لیکن یہ جو ہم ہر عرصے کے بعد یہ مطالبہ سنتے ہیں، جیسے اسد قیصر صاحب کہتے ہیں دسمبر میں یہ حکومت چلی جائے گی، دسمبر میں خاتمہ ہو جائے گا، یہ جو پیشن گوئیاں ہیں یہ کیا اکتوبر کو ذہن میں رکھ کے کی جا رہی ہیں کہ شاید سپریم کورٹ میں تبدیلی آ جائے گی اور وہ جو اگلی تبدیلی آنے والی ہے وہ شاید ہمارے حق میں ہوگی؟ کیونکہ ہم بھی تو ایسے ہی کرتے ہیں نا، تکیہ کیے ہوتے ہیں۔ دیکھیے جو فائز عیسیٰ صاحب کا جانا ہے اس سے پہلے بھی ابھی کافی ایونٹس ہونے ہیں، ابھی تو 3 مہینے ہیں تقریباً ان کے جانے میں، اور اس سے پہلے 2-3 چیزیں ظاہر ہے ابھی جو ان کی ایکسٹینشن کی کوشش جو ہو رہی ہے ہمیں نہیں پتا اس میں کام، لیکن 2-3 چیزیں تو ہوئی ہیں ابھی بھی کوشش تو ہو رہی ہے نا جس طریقے سے چل رہا ہے۔ لیکن 2-3 چیزیں بڑی انٹرسٹنگ ہیں جو جس کے اوپر مطلب مجھے تو انفارمیشن نہیں ہے بٹ انالیسس کے اعتبار سے کہ مثلا یہ جو آئی پی پیز کے اوپر جو ساری گفتگو شروع ہوئی ہے اس کو آپ دیکھیں کہ اس میں بیسکلی تو جو ذمہ دار ہیں وہ تو 2015 میں شہباز شریف صاحب کے اوپر بنیادی ہے، نواز شریف کو انہوں نے سائن کیے ہیں۔ اب اس کے خلاف جو مہم چلا رہے ہیں وہ سارے وہ لوگ ہیں جو کہ ایکچولی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا حصہ تھے، بالکل، اور وہ سارا یہ کیس بلڈ کر رہے ہیں۔ اب آج ظاہر ہے کہ جماعت اسلامی نے بھی وہی بات کی ہے، تو لوگ تھوڑے سسپیشیس ہیں کہ یہ پی ایم ایل این کے خلاف کیمپین جو ہے وہ تو میں نے اسی پہ تو آپ سے پہلے سوال کیا تھا کہ یہ جو ہوا بنائی جا رہی ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ جو سپورٹ سسٹم نون لیگ کو ملا ہے وہ نکل بھی سکتا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے ورنہ کہ یہ دیکھو نا، آپ سپورٹ کسی کی کرتے ہیں تو آپ اس امید سے کر رہے ہوں گے نا کہ وہ بھی تو میرا بوجھ اٹھائے۔ پرابلم اس گورنمنٹ کا یہ ہے کہ شہباز شریف اور آصف زرداری اسٹیبلشمنٹ کا بوجھ اٹھانے کی پوزیشن میں ہی نہیں ہے۔ وہ اپوزیشن اسٹیبلشمنٹ نے ان کو رکھنا ہے، ان کو رکھ لیں، وہ ٹاپ کے ٹیکنوکریٹس کو لگا دے، ایک ہی بات ہے، کیونکہ پولیٹیکلی تو یہ ایک ڈیڈ ووڈ ہے، ان کا کوئی فائدہ تو ہو نہیں رہا۔ دیکھیں نا، آپ نے دیکھا کہ امریکہ میں ریزولوشن آ گئی کیونکہ وہاں کے اوورسیز پاکستانیز جو ہیں سارے کے سارے عمران خان کے ساتھ کھڑے ہو گئے، اور پیپلز پارٹی اور نون اوورسیز پاکستانیز میں اس وقت ولن بن چکے ہیں۔ چلے آپ کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ بوجھ نہیں اٹھا پا رہی ہے، تو آپ کو پھر یہ جاتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے گورنمنٹ؟ اس حکومت کا رہنا تو دیکھیں ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنی قربانی اسٹیبلشمنٹ اور دے سکتی ہے۔ یہ تو اس وقت صرف کھڑے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے سہارے پہ، اور ان اسٹیبلشمنٹ کو سخت نقصان یہ ہو رہا ہے کہ ان کی ریپوٹیشن، ان کا جو اثر و نفوذ ہے، ان کی جو پاپولیرٹی ہے عوام میں، وہ ان کی وجہ سے تباہ و برباد ہو رہی ہے۔ اب اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کرنا ہے کہ بجائے اس کے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا بوجھ اٹھائے، اسٹیبلشمنٹ نے ان کا بوجھ اٹھایا ہوا ہے۔ چلیں لاسٹلی فواد صاحب، میں ایک ون لائنر جواب چاہیے مجھے کیونکہ وقت کی قلت ہے۔ اگر یہ نہیں تو پھر دوسرا آپشن کیا ہے اسٹیبلشمنٹ کے پاس ادر دین ٹیکنوکریٹ؟ میرے خیال میں دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کے پاس آپشن نہیں ہونا چاہیے۔ وی شوڈ ناؤ ریورٹ بیک ٹو پیپل آف پاکستان،
اور لوگوں نے جو 8 فروری کو فیصلہ دیا تھا اس کے مطابق عمران خان کی انکلوژن کے بغیر سسٹم آگے نہیں چل سکتا. دیکھیں نا آپ نے 2 سال لگا لیے, کیا نہیں کر لیا. آپ نہیں عمران خان کو بیسیکلی جو ہے وہ ایلیمینیٹ کر سکے. تو عمران خان کے بغیر آپ پالیٹکس آگے کیسے چلائیں گے؟ یا تو کوئی حل ہو نا, صرف یہ کہہ دینا روز کے نہیں کہ عمران خان پسند نہیں ہے ہمیں اور عمران خان کے بغیر آگے چلنا ہے. یہ اس طرح تو نہیں ہو سکتا نا. عوام جس کے ساتھ 2/3 عوام کھڑی ہے, آپ کیسے اس کو ایلیمینیٹ کریں گے پولیٹیکلی؟ تو آپ کو اس کے انکلوژن آف عمران خان از آئی وڈ سے کہ فنڈامنٹل ٹو پاکستان ڈیموکریسی. چلیں, یو تھنک دیٹ عمران خان صاحب جو ہیں وہ فنڈامنٹل ہیں اس وقت اس سچویشن میں بھی اور پالیٹکس میں بھی. بہت شکریہ فواد چودھری صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا. ناظرین یہاں پر ایک بریک لیتے پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. بجلی کا اژدہا عوام کو زندہ تو نہیں نگل رہا مگر انہیں جیتے جیتے مہنگائی کی 60 فیٹ گہری قبر میں درگور ضرور کر رہا ہے. جو بجلی ہم استعمال کرتے ہیں اس کے تو ہم پیسے دیتے ہی ہیں, اور جو بجلی چوری ہو جاتی ہے اس کے بھی پیسے دیتے ہیں. لائن لاسز کی صورت میں ضائع ہونے والی بجلی کی قیمت بھی ہمیں ہی چکانا پڑتی ہے. مگر جو بجلی سرے سے بنتی ہی نہیں یا پھر بنتی ہے تو کہیں استعمال نہیں ہوتی, اس کا بوجھ بھی ہم عوام کو ہی اٹھانا پڑتا ہے. یعنی بقول شاعر, مٹی کی محبت میں ہم آشفتہ سروں نے وہ قرض اتارے ہیں کہ واجب بھی نہیں تھے. گھر کا قیمتی سامان بیچ کر, ذاتی سواری یا قسطوں پر لیا ہوا پلاٹ بیچ کر, قرض اٹھا کر ہم بجلی کے بل ادا کرتے ہیں. اگر پھر بھی نہیں بند پڑتی تو خود سوزی کرنے سے بھی نہیں چوکتے, اور بھائی اپنے بھائی کا گلا کاٹنے سے بھی پیچھے نہیں ہٹتا. مگر ہمارے حکمران آئی پی پیز کے سفید ہاتھیوں سے جان چھڑانے کے لیے ابھی بھی تیار نہیں نظر آتے. جماعت اسلامی مہنگائی, بجلی کے بلوں اور آئی پی پیز کی کیپیسٹی پیمنٹ کے مہنگے معاہدوں کے خلاف میدان میں آ چکی ہے اور اسلام آباد سمیت ملک بھر میں دھرنا دے رہی ہے. جماعت اسلامی کے امیر حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ دھرنے کا رخ تبدیل کرنا ہی آپشن موجود ہے. ہمارے مطالبات نہ مانے گئے تو ہمارا دھرنا پورے ملک میں پھیلے گا. ہمارے پاس یہ آپشن موجود ہے کہ اس دھرنے کا رخ ہم کسی طرف بھی کر سکتے ہیں. ہم چاہتے تو ڈی چوک پہنچتے اور یہ روک نہیں سکتے تھے, لیکن کیا ہونا تھا, یہ فساد کرتے اور تنخواہ طبقے پہ جو سلیب لگایا ہے اس سلیب کو واپس نہیں لیا تو یہ دھرنا پھر یہاں نہیں رہے گا, پھر یہ آگے بھی بڑھے گا, پھیلے گا بھی, پورے ملک میں جائے گا. آئی پی پیز کمپنیز پاکستانی عوام کو جونکوں کی طرح چمٹی ہیں, اور حیرت کی بات یہ ہے کہ 90 کی دہائی میں ہونے والے مہنگے معاہدوں سے آج تک حکومت نے جان چھڑانے کا کیوں نہیں سوچا. اور سب سے بڑھ کر اہم بات یہ ہے کہ اب عوامی مطالبے پر کیا گورنمنٹ آئی پی پیز کے ساتھ معاہدہ ختم کر دے گی یا پھر نہیں. اسی پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جماعت اسلامی کے سیکرٹری جنرل امیر العظیم صاحب. بہت شکریہ سر, آپ نے وقت نکالا. امیر العظیم صاحب, یہ بتائیے گا کہ آپ لوگوں کے کیا مطالبات ہیں. محسن نقوی صاحب نے بھی رابطہ کیا ہے اور انہوں نے بھی مطالبات پوچھے ہیں, تو آپ لوگوں نے کیا ان کو بتائے ہیں؟ میرا خیال ہے یہ مطالبہ تو پچھلے 1-1.5 سال سے مسلسل بیان کیے جا رہے ہیں. اخبارات کے اندر چیزیں آ چکی ہیں, ٹیلی ویژن کے انٹرویوز کے اندر مطالبات آ چکے ہیں. یہاں کل سے ہم بیٹھ کے بار بار گفتگو کر رہے ہیں. مطالبات بنیادی طور پہ 3 ہیں. ایک تو کہ بجلی کا ریٹ آپ کم کریں, بجلی کی کاسٹ لوگوں سے وصول کریں, اس کے اوپر جو ٹیکسیز ہیں, اور اس کے بعد جو آپ نے آئی پی پیز کو کیپیسٹی سرچارج دے رہے ہیں اس کو ختم کریں. دوسرا مطالبہ یہ ہے کہ جو ایکسپورٹ کے اوپر ٹیکس لگایا ہے اس کو ختم کریں. پہلے ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ اتنا بڑا ہوا ہے, اس کے اندر اتنی بڑی خلیج ہے, یہ اور بڑا نقصان ہوگا. یہ 2 بڑی بنیادی ہمارے مطالبات ہیں. اس کے علاوہ تو اور بھی فہرست بہت زیادہ ہے, کسانوں کے معاملات ہیں, ٹریڈر کے معاملات ہیں, لیکن یہ بنیادی طور پہ دھرنا ہے بجلی کے مہنگے بلوں کے حوالے سے. صحیح ہے. تو آپ نے ظاہر ہے کہ بلوچ صاحب سے رابطہ ہوا, محسن نقوی صاحب کا. محسن نقوی صاحب نے کوئی یقین دہانی کرائی ہے کہ یہ تینوں جو بنیادی مطالبات ہیں ان پہ حکومت کام کرے گی؟ دیکھیں, انہوں نے یہ کہا کہ آپ کے مطالبات ہم بھی محسوس کرتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے, عوامی مطالبات ہیں, چونکہ ہم نے کوئی اپنی حکومت لینے کے لیے یا جو فارم ہمیں غلط دیے گئے تھے الیکشن کے موقع کے اوپر کہ لیجیے آپ ایکسچینج کر دیں اور 45 اور 47, ہم اس طرح کی بات نہیں کر رہے. ہم اپنی جماعت کے لیے بھی کوئی چیز نہیں مانگ رہے, ہم تو عوام کے لیے مانگ رہے ہیں. اب ظاہر ہے اس کے بعد بدلے میں انہوں نے کیا کہنا ہے. انہوں نے یہ ضرور کہا کہ جی ہم اس پہ ڈائیلاگ کریں گے اور آپ کے ساتھ سمجھیں گے, اور انہوں نے اس بات کے بعد نہ تو کوئی کمیٹی بنائی ہے, اور اس کے ساتھ جو ہماری گفتگو ہوئی تھی
کہ آپ جو گرفتار شدگان ہیں ان کو رہا کریں. ہم اپنے مقصد کے لیے آ رہے ہیں. ہم نے کوئی لا اینڈ آرڈر کو کوئی زد نہیں پہنچائی, کسی کے شیشہ نہیں توڑا. آپ نے لوگوں کی گرفتاریاں کی ہیں. پنڈی اسلام آباد میں تو گرفتاریاں جو ہے وہ ختم ہو گئی, رہا کر دیا گیا. لیکن جو لاہور ہے, ڈیرہ غازی خان ہے, باقی جگہوں پہ 300 سے زیادہ لوگ ابھی بھی گرفتار ہیں. ابھی آپ لوگوں کو سر تین دن مشروط اجازت ملی ہوئی ہے. ظاہر ہے کہ آپ لوگ موجود ہیں, دھرنا دے رہے ہیں, مسل جو ہے وہ آپ شو کر رہے ہیں. لیکن اگر ان 3 دنوں میں آپ لوگوں کے مطالبات نہیں منظور ہوتے, حکومت کوئی پیش رفت نہیں دکھاتی, پھر کیا پلان ہے؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ کہ 3 دن کی کوئی مشروط اجازت نہیں ہے. ہم لوگوں کو یا حکومت کو اور موقع کے اوپر ایک درخواست دیتے ہیں کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں. وہ اپنی وجوہات بیان کرتی ہے تاکہ وہ ٹریفک پلان یا اس طرح کی چیزیں کر لی جائیں. انہیں کچھ خطرات تھے کہ جی ڈی چوک میں پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. بہرحال یہ طے پا گیا. ہم نے ڈی چوک پہ بھی دھرنا دیا, ہم نے 0 پوائنٹ پہ بھی دھرنا دیا, ہم نے جی ٹی روڈ پہ بھی دھرنا دیا, اور یہاں پر لیاقت باغ میں بھی. چونکہ اس وقت بڑی رکاوٹیں تھی, کنٹینر تھے, تو ہمارے دھرنے پھیل گئے. اس کے بعد پھر ہم یہاں پر آ گئے ہیں. اب یہاں پر آنے کے بعد جو حکومت اور انتظامیہ کے ساتھ گفتگو ہوئی ہے وہ 3 دنوں کی تو کہیں ہے ہی نہیں. نہ انہوں نے ہم سے 3 دن مانگے, نہ ہم نے ان سے 3 دن. چلے, اگر یہ مشروط نہیں ہے تو کیا گارنٹی ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ آپ کے یہ مطالبات فی الفور مان لے گی, اور کیا آپ لوگ یہ مطالبات منوا کے اٹھیں گے؟ جی بالکل منوا کے اٹھیں گے. جو ہم نے انتظامیہ سے بات کی ہے کہ اگر تو مذاکرات میں کوئی کامیابی ملی, عوام کو ریلیف دیا گیا تو ٹھیک ہے, ہم یہاں سے اٹھ جائیں گے, واپس چلے جائیں گے. اور اگر انہوں نے جیسے اب تک ان کے کانوں پر جوں نہیں رینگی, اور اگر یہی طرز عمل رہا, تو نہ صرف یہ ہے کہ اس دھرنے کو وسیع کریں گے, ہم اس سے آگے بڑھیں گے, ہم ڈی چوک میں بھی جائیں گے. اس کے علاوہ ہم پورے ملک میں ہڑتال کی بھی اپیل کر سکتے ہیں. ہم اس تحریک کو پورے ملک کی ایک عوامی تحریک میں تبدیل کریں گے. صحیح ہے, لیکن ایک پوائنٹ جو میں چاہتی ہوں کہ آپ مجھے کلیئر کر دیں. حافظ نعیم الرحمان صاحب نے کہا ہے کہ دھرنے کا رخ کسی طرف بھی مڑ سکتا ہے. یہ بڑی ڈینجرس لائن ہے, بہت سارے معنی نکلتے ہیں. یہ کس طرف موڑنے کی بات کر رہے تھے حافظ نعیم الرحمان صاحب؟ میرا خیال ہے کہ ہم نے تو کہہ دیا ڈی چوک. خالی ڈی چوک کی بات کر رہے ہیں نا, کیونکہ ہمارے ملک میں 9 مئی جیسے واقعات بھی رونما ہو چکے ہوئے ہیں. اچھا, میرا خیال یہ ہے کہ آپ ہمارے لفظوں سے وہی مطلب نکالیے جو جماعت اسلامی نے ہمیشہ کر کے دکھایا ہے. جماعت اسلامی نے کبھی بھی کوئی شیشہ نہیں توڑا, کوئی ٹریفک سگنل نہیں خراب کیا. ہم نے اپنے مقصد کو ہمیشہ قیمتی جانا ہے, اور اگر ہمیں کوئی مذاکرات کی دعوت دے, کوئی دوسرا آپشن دے, تو ہم قبول کر لیتے ہیں. ہم اس طرح کے لوگ نہیں ہیں. یہ ہماری 70 سال کی تاریخ ہے. یہ الگ بات ہے کہ ہمارے دھرنوں پر, ہمارے جلسوں میں فائرنگ بھی ہوئی ہے, آنسو گیس بھی ہوئی ہے, ہمارے سر پھٹے ہیں. ہم نے سارا کچھ ٹھنڈے پیٹوں سے برداشت کیا ہے, لیکن ہم نے کبھی بھی اس طرح کا رد عمل نہیں دیا کہ جس کے نتیجے میں ملک کے اندر بدامنی ہو. ہم تو ایک عوامی تحریک کے ذریعے لوگوں کے اور عوام کے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں. یقین دلاتے ہیں کہ ہم نے کوئی رد عمل نہیں کرنا, ہم نے کسی قسم کی ہنگامہ رائے نہیں کرنی, لیکن عوامی ڈٹرمینیشن کا اظہار کرنا ہے. یہ اسلام آباد میں بھی ہوگا اور پورے ملک میں کیا جائے گا. ٹھیک ہے, لیکن امیر العظیم صاحب, آپ یو ویری لکی کہ آپ لوگوں کو یہ کرنے کا بھی موقع ملا ہے, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف والے تو جلسہ کرنا چاہتے ہیں تو ان کو جلسے کے لیے اجازت بھی نہیں ملتی, عدالت کا حکم بھی ہو تو ان کو جگہ بھی نہیں دی جاتی. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ کیا آپ کے ساتھ دیگر جماعتیں بھی شامل ہونا چاہ رہی ہیں, یا آپ لوگوں نے کسی کو دعوت دی, جیسے پاکستان تحریک انصاف ہو گئی یا پھر JUI فے ہو گئی؟ دیکھیے, یہ ایک عوامی دعوت ہے. کوئی بھی پارٹی جب کوئی جلسہ, کوئی دھرنا یا اس طرح کا کوئی پروگرام کرتی ہے, یہ کوئی سیمینار تو نہیں ہے کہ ہم لوگوں کو کہیں کہ جی آپ نے فلاں موقع پہ آگے تقریر کرنی ہے. یہ کوئی کل جماعتی کانفرنس بھی نہیں ہے کہ ہم کوئی دعوت نامہ لے کر جائیں. ہم نے عوام کو اپیل کیا, اور عوام میں PTI ہو, پیپلز پارٹی ہو, JUI ہو, سب لوگ اس میں شامل ہیں. جو بھی آنا چاہتا ہے موسٹ ویلکم. اچھا, آپ ویسے مجھے بتائیے گا, کلیئر کر لیجئے گا, یہ کہ بجلی کے بل بہت زیادہ ہیں, 500 یونٹ تک 50% کی رعایت دینے کی بات ہو گئی, IPPs کمپنی کے خاتمے کی بات ہو گئی, اور آپ نے ایکسپورٹ پہ ٹیکس کی بات کی ہے. یہ مطالبات کے علاوہ آپ سمجھتے ہیں کہ ایک فارم 45 اور 47 والا مطالبہ بھی کچھ جماعتیں کر رہی ہیں, وہ آپ لوگوں کا تو نہیں ہے؟ میرا خیال ہے ہم نے بھی وہ کیا ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. لیکن اس وقت ہمارا بڑا مطالبہ
बिजली के कैपेसिटी सरचार्ज को और टैक्सेस को ख़त्म करवाना है। ठीक, तो अभी अगर आपका, मैं फिर एक दफ़ा सवाल कर लेती हूँ, आपके मुतालिबात पूरे नहीं होते, आप लोगों का क्या प्लान है, इसको कितना लिंगर ऑन करना है? मैं आपको बार बार ये कहूँगा, आप 10 दफ़ा भी ये सवाल करेंगे कि हम इस्लामाबाद के अंदर रहेंगे, हम पिंडी के अंदर रहेंगे और इसके अलावा हम पूरे मुल्क में फैल जाएंगे। हम मुल्क गिर हड़ताल कर सकते हैं, हम पहिया जाम कर सकते हैं, हम इस हुकूमत को नाको चने चबवाएंगे, लेकिन अवामी ताकत के ज़रिए, किसी महदूद स्ट्रीट पावर के ज़रिए नहीं कि हम जाकर कहीं पर कोई तोड़ फोड़ कर दें और किसी के घरों में जाकर या किसी के दफ्तरों में जाकर कोई इस तरह का काम करें जो कि लोग आम तौर पे करते रहे हैं। हम उसके बजाय अवामी ताकत के ज़रिए नाको चने चबवाएंगे। बहुत शुक्रिया अमीरुल अजीम साहब, आपके बात तो बिल्कुल सही हैं, एप्ट हैं। ज़ाहिर है कि अवामी बात है, बिजली ने बहुत बुरा हाल कर दिया है अवाम का, फिर एक्सपोर्ट्स पे टैक्स भी है। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया, कल फिर मुलाकात करेंगे। अल्लाह।